5 साल बाद। अहद, कहाँ चले गए थे तुम? पापा कब से ढूंढ रहे थे तुम्हें। वो ऑफिस के काम से दुबई आया था। अहद ने इसके साथ जाने की ज़िद की तो वो उसे भी साथ ले आया था। अब वो पाकिस्तान वापस जा रहे थे। दोनों इस वक्त एयरपोर्ट पर थे। जब फरदीन अपने सामान की चेकिंग करवाने में मसरूफ़ हुआ तो अहद उसके पास से चला गया। जब 2 मिनट बाद अपने काम से फारिग हुआ तो अहद को अपनी जगह पर ना पाकर परेशान होता ढूंढने लगा। तभी एक तरफ से आता दिखाई दिया। पापा, मैं उस आंटी को उनका गिरा हुआ पाउच देने गया था, अहद ने एक तरफ इशारा करते हुए बताया। उसके इशारे के ताक़ुब में फरदीन ने देखा, कोई भी ना था। कौन सी आंटी? वहाँ तो कोई नहीं। अब आइंदा तो मुझे बताकर ही जाओगे, वो कहता हुआ अपने सामान की तरफ मुड़ा कि उसकी अगली बात पर शशद्दुर सा उसे देखने लगा। पापा, वो तस्वीर वाली आंटी जिसकी दादों के पास तस्वीर है। वो उसकी बात पर बेयकीनी के शदीद झटके से निकलते हुए बोला। वो आंटी यहाँ कैसे बेटा? नहीं पापा, वही तस्वीर वाली आंटी थी। आपको पता है अहद झूठ नहीं बोलता। वो अपनी बात पर जोर देता इधर उधर देखने लगा, उसे तलाश करने के लिए, ताकि अपने सच को साबित कर सके। मगर फरदीन मुस्तफ़ा साकित सा अपने 5 साला बेटे को देखते हुए सोचने लगा कि वो इस 5 साला बच्चे पर यकीन करे कि 6 साल पहले हुई उसकी मौत पर। अच्छा आओ आप, फ़्लाइट का टाइम हो गया। फरदीन ने उसका हाथ पकड़ा और चलने लगा, मगर फिर किसी एहसास के ज़ेरे असर पीछे मुड़कर देखा ज़रूर था। आ गया मेरा बब्बर शेर। भाई, हमने बहुत मिस किया अपने शेर को, इसलिए अब तुम अपने पापा साथ कहीं नहीं जाओगे, मुस्तफ़ा कमाल ने अहद को अपने साथ लगाते हुए कहा, जिस पर वो जल्दी से सर असबात में हिला गया। अभी तो मान गया है, मगर कल जब फरदीन जाएगा फिर से तैयार हो जाएगा। सुल्ताना बेगम मुस्कुराकर बोली। था भी ये सच, वो चाहे अपने दादा दादी और नाना नानी से बहुत अटैच था, मगर फरदीन के बगैर उसका रहना फिर भी मुश्किल था। दादा अबू, मैं आपके लिए गिफ्ट लाया हूँ। यकदम याद आने पर वो मुस्तफ़ा कमाल की गोद से निकला। और दादों के लिए नहीं लाए? सुल्ताना बेगम ने पूछा। लाया हूँ ना, नाना अबू और नानों के लिए भी है ना पापा? उसने फरदीन से तस्दीक चाही थी। मेरा शेर झूठ तो नहीं बोलता? फरदीन प्यार भरी नज़रों से उसे देखते हुए बोला। तो फिर वहाँ आपने क्यों कहा कि शेर झूठ बोल रहा है? वो एयरपोर्ट की बात को सोचता बोला, जिस पर फरदीन के मुस्कुराते लब सिमटे थे। कब कहा फरदीन ने मेरे शेर को झूठा? मुस्तफ़ा कमाल मसनूई गुस्से से पूछने लगे, जो शुरू हो चुका था। दादा अबू, आप कहते हैं ना सबकी हेल्प करो, तो मैंने भी तस्वीर वाली आंटी की हेल्प की, मगर पापा कहते हैं वो तस्वीर वाली आंटी नहीं थी, पर वो वही थी। उसकी बात पर दोनों ने नासमझी से फरदीन को देखा। कौन सी तस्वीर वाली आंटी? सुल्ताना बेगम के पूछने पर वो भागकर उनके कमरे में गया। अगले लम्हे ही जब वो बाहर आया तो उसके हाथ में एक तस्वीर थी, जिसे देखकर सुल्ताना बेगम और मुस्तफ़ा कमाल चौंके थे। ये तो उष्ना की तस्वीर है, सुल्ताना बेगम बोली। ये तस्वीर उनके पास 6 साल से थी, जब उष्ना ने तहमीना बेगम से अपना सामान मंगवाया था। उसके अंदर ये तस्वीर भी थी, जिसे तब उसने दराज में रख लिया था, मगर जरी के आने के बाद ये तस्वीर सुल्ताना बेगम अपने कमरे में ले आई थी, जिसे कभी कभार वो देखती तो अहद भी देख लेता था। ये आंटी मुझे एयरपोर्ट पर मिली थी। उसकी बात सुल्ताना बेगम और मुस्तफ़ा कमाल सन्नाटे में रह गए, जबकि फरदीन बिल्कुल चुप था। इनका पाउच गिरा था, मैंने उठाकर उनको दिया था, फिर उन्होंने मुझे यहाँ पारी भी की और कहा क्यूट बेबी। वो तफसील बताने लगा। पर ये आंटी तो अल्लाह के पास चली गई हैं बेटा, सुल्ताना बेगम नम लहजे में बोली। नहीं, वो यही थी दादा अब्बू, शेर झूठ नहीं बोलता, वो ये तस्वीर वाली आंटी थी। वो अपनी बात पर जोर देने लगा। ओके, मान लिया, अब हुश? फरदीन के कहने पर वो मुस्कुराया। ओके, ये तस्वीर यहाँ रखो और चलो जाकर नानाबू से मिलकर आएं, वो बहुत उदास हैं शेर से मिलने को। मुस्तफ़ा कमाल ने उसे अपने साथ लिया और बाहर निकल गए। बच्चा है, उसे गलत फहमी हुई है, भला वो कैसे हो सकती है? सुल्ताना बेगम दिल गिरफ्तगी से बोली। उठी तो फरदीन की निगाहों ने उष्ना की मुस्कुराती तस्वीर को अपना मरकज़ बनाया। 6 साल हो गए तुमसे जुदा हुए, मगर अभी तक दिल में वैसा ही दर्द उठता है। अभी तक वैसे ही तुम्हारी याद में दुनिया से गाफिल हो जाता हूँ। आज भी तुम्हारा विर्द करता हूँ। बहुत बड़ी सज़ा देकर गई हो, बहुत बड़ी। वो उसकी तस्वीर को पकड़ता उससे मुहातिब हुआ। कब एक आंसू आंख से टपका उसे पता भी ना चला। आज सालों बाद वो उस रोड से गुजरा था जहाँ उष्ना का घर था। बेइख्तियार उसने गाड़ी का रुख उनके घर की तरफ किया। मकसद सगीर अवान से उष्ना की कब्र का पूछना था। वो वहाँ जाना चाहता था, उससे बातें करना चाहता था, दिल की भड़ास निकालना चाहता था, फातह ख्वानी करना चाहता था। क्या सगीर अवान घर पर हैं? वो गाड़ी से निकलकर चौकीदार से मुहातिब हुआ। नहीं, वो तो यहाँ नहीं रहते।
साल में बस एक दफ़ा आते हैं, कुछ दिन के लिए बस। क्या लंदन में ही रहते हैं? फरदीन ने अपनी मालूमात के सबब पूछा। नहीं तो, वो लोग दुबई रहते हैं, वहाँ बिज़नेस करते हैं अब वो। चौकीदार की बात पर वो सर हिला गया। और यहाँ का बिज़नेस? वो सर के चचाजाद भाई देख रहे हैं यहाँ का सारा बिज़नेस। ओके, शुक्रिया। फरदीन अपनी गाड़ी में बैठा, सर गाड़ी की पुश्त पर लगाकर गहरा सांस लेता वो उष्णा को सोचने लगा। तुम्हारे वालिद साहब मुझे अपनी जायदाद की चमक दिखाकर खरीदना चाहते हैं, इसलिए तुम मुझे ऑफिस ज्वाइन करने का कह रही हो ना? उसे अपने कानों में अपनी भड़कती हुई आवाज़ सुनाई दी। ये बात नहीं है, असल में पापा दुबई में फैक्ट्री लगा रहे हैं, इसलिए वो चाहते हैं कि तुम यहाँ का कारोबार संभालो और वो दुबई के कारोबार पर अपना फोकस कर सकें। उष्णा की नरम आवाज़ उसके कानों में पड़ी तो यकदम उसने अपनी आंखें खोली थी। पापा वो तस्वीर वाली आंटी थी। अहद का दुबई एयरपोर्ट पर कहा गया जुमला उसके कानों में गूंजा। साहब लोग तो दुबई में रहते हैं, चौकीदार का कहना। पापा दुबई में फैक्ट्री लगा रहे हैं, उष्णा की आवाज़। और फिर उसका उष्णा की मौत के तीसरे दिन उनके घर जाना और चौकीदार का एक दिन पहले उनका लंदन जाने का कहना। ऐसे जवान बेटी की मौत के बाद उसे दफनाने के फ़ौरन बाद चले जाना, चौकीदार को उसकी कब्र का ना पता होना और कब्रिस्तान में उसकी कब्र का ना मिलना, ये सब बातें उसके दिमाग में आती उसे मुसलसल चौंका रही थी। नहीं भला ऐसे कैसे हो सकता है? उसने दिमाग को झटका था, पर ना जाने क्यों दिल कुछ हटकर धड़क रहा था। रात भर वो उसी सोचों में गुम रहा था। कुछ तो था जो उसे अब अजीब लग रहा था। हालांकि 6 साल हो गए थे, तब तो उसके दिमाग में ऐसा कुछ नहीं आया था। अब अचानक से उसे सब अजीब सा लग रहा था। कहीं तो कुछ गड़बड़ लग रही थी। सगीर अवान मुझे उसका चेहरा क्यों नहीं देखने दे रहे थे? डॉक्टर ने उनको क्यों बुलवाया? शोहर तो मैं था, ऑपरेशन के लिए साइन तो मेरे होने थे। सोचों ने एक साथ हमला किया था। क्या वो जिंदा है? अहद 5 साल का होने वाला है। उसे गलती लग गई या वाकई में सच कह रहा है वो? नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। भला उसने ऐसा क्यों करना था? अगर वो जिंदा थी तो मेरे तक आने में वो सब्र कैसे कर सकती थी? नहीं, फजूल है सब। वो सर झटक कर सोए हुए अहद की तरफ मतवज्जा हुआ और फिर सुबह के 7 बजते देखकर स्कूल के लिए उसे उठाने लगा। अहद को उसके स्कूल छोड़कर वो अपने ऑफिस की तरफ जा रहा था कि किसी ख्याल के तहत गाड़ी सगीर अवान के ऑफिस की तरफ मोड़ ली। मुझे यहाँ के हेड से मिलना है, वो रिसेप्शन पर आकर बोला। वो तो यहाँ नहीं है, वो इस्लामाबाद गए हुए हैं। बस मैनेजर साहब मौजूद हैं। ओके, उनसे मुलाकात करवा दें। ये मेरा कार्ड। उनसे कहिएगा कि सगीर अवान के सिलसिले में बात करनी है। फरदीन के कहने पर वो कार्ड पकड़कर चला गया। 10 मिनट के इंतज़ार के बाद फरदीन को उसके रूम में बुलवाया गया। जी, क्या काम है आपको? उसके निश्चित संभालने पर वो पूछने लगा। सगीर अवान इस वक्त दुबई में है, मुझे उनके साथ कुछ पर्सनल काम है। क्या आप मेरा पैगाम उन तक पहुंचा सकते हैं कि मैं उनसे बात करना चाहता हूं, या उनका कोई कॉन्टैक्ट नंबर मुझे दे सकते हैं? अभी यहाँ के हेड मिस्टर फरहान नहीं हैं, वो इस्लामाबाद गए हैं। मैं आपका पैगाम पहुँचा दूँगा। ये कार्ड रख लेता हूँ मैं, और उनके दुबई के ऑफ़िस का कॉन्टैक्ट नंबर भी आपको दे देता हूँ। मैनेजर के कहने पर वो मुस्कुराया। ओके, बहुत शुक्रिया। दुबई के ऑफ़िस का कार्ड पकड़ता वो उसके साथ हाथ मिलाता बाहर चला आया। अपने ऑफिस में बैठते ही उसने सबसे पहला काम दुबई कॉल मिलाई थी। मकसद सगीर अवान से बात करना थी और उष्णा की कब्र के बारे में पूछना था। अंदर ही अंदर वो उसकी मौत की तस्दीक करना चाहता था। दूसरी तरफ कॉल किसी लड़की ने अटेंड की थी। फरदीन ने उससे सगीर अवान से बात करने को कहा, मगर वो ऑफिस में नहीं थे। जब उसने सगीर अवान को अपना पैगाम देने को कहा तो लड़की की अगली बात ने उसे शशद्दुर ही तो कर दिया था। आप ऐसा करें, उष्णा मैम से मिल लें। वो इस्लामाबाद में मीटिंग के सिलसिले में आई हुई हैं। आज रात उनकी वापसी है। आप खुद को सर अवान का रिश्तेदार कह रहे हैं, इसलिए मैं आपको ये सब बता रही हूँ। शुक्रिया, उसने कहकर कॉल बंद कर दी। जबकि फरदीन अभी भी साकित सा उसके अल्फाज को जहन में लाता सुन दिमाग लिए हाली हाली आंखों से मोबाइल को देख रहा था। आप ऐसा करें, उष्णा मैम से मिल लें। पापा वो तस्वीर वाली आंटी ही थी। अहद की आवाज़ और उस लड़की की आवाज़ गुडमुड होने लगी। वो इस धचके से बाहर निकला। उसका दिल तेज़ रफ्तार की स्पीड में धड़क रहा था, जैसे अभी सीने से बाहर निकल आएगा। उसका दिमाग जैसे अभी इस सच्चाई को कबूल ना कर पा रहा था कि इतना बड़ा झूठ कैसे बोल सकता है कोई। वो टेबल से गाड़ी की चाबी उठाता ऑफिस से बाहर निकला और जिस तरह वो गाड़ी चलाकर घर आया था बामुश्किल एक्सीडेंट होते होते बचे थे। अम्मा, मुझे इस्लामाबाद जाना है। अहद को स्कूल से बाबा ले आएंगे। खैर है यूं अचानक? सुल्ताना बेगम उसके तासुरात से चौंकी। उष्णा जिंदा है, वो मरी नहीं थी। हमारे लिए उसे मारा गया। क्या? दिल पर हाथ रखे वो भी हक्का बक्का रह गई। बेयकीनी ही बेयकीनी उनकी आंखों पर थी। मुझे चलना होगा। दुआ करें वो सच में ही जिंदा हो।
ورنہ اب کی بار دل بند ہو جائے گا۔ وہ کہتا ہوا لمبے لمبے ڈگ بھرتا چلا گیا اور سلطانہ بیگم وہی ساکن سی بیٹھ گئی۔ میٹنگ کے ختم ہوتے ہی وہ وہاں سے اٹھی اور روم میں آ کر فریش ہونے لگی۔ ٹائم دیکھا تو فلائٹ میں 2 گھنٹے رہتے تھے۔ وہ وقت گزارنے کو ہوٹل کے انٹرس ایریا کی طرف آ گئی اور نگاہ سامنے سڑک پر دوڑتی بھاگتی گاڑیوں پر جما دی۔ وہ اسلام آباد نہیں آنا چاہتی تھی، بلکہ پاکستان بھی نہیں، مگر جو آرڈر وہ اپنی سرپرستی میں تیار کر رہی تھی اس کی ڈیلنگ کے لیے اسے آنا پڑا تھا۔ یہاں آ کر ان سب یادوں نے اسے پھر سے جکڑنے کی کوشش کی تھی جنہوں نے اس کا پیچھا تو نہیں چھوڑا تھا، مگر مصروفیات کو اس قدر اس نے خود پر حاوی کر لیا تھا کہ فردین کی یادیں بس رات کی تنہائی میں ہی اسے اپنے دیس کا مصاف بناتی تھیں، اور وہ رات آنسوؤں اور غم میں ڈوبی ہی نکل جاتی تھی۔ ان 6 سالوں میں کوئی ایسی رات نہ تھی جس میں وہ اس درد میں تڑپی نہ ہو جو آج سے 6 سال پہلے وہ اپنے فیصلے کی بنا پر زندگی بھر کا روگ دل کو لگا گئی تھی۔ بہت تکلیف دہ تھا وہ فیصلہ جو اس نے اپنے دل کو مار کر کیا تھا، صرف کسی کو ان کی خوشیاں لوٹانے کی خاطر، یا یوں کہہ لیں ان دکھوں کا مداوع کرنے کے لیے جو اس کی ذات ان سب کو دے چکی تھی۔ جب اسے ہوش آیا تھا تب ہی اس نے فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ اب اور تکلیف یا بے سکونی جو فردین اور زری کو دے چکی ہے نہیں دے گی۔ یہ فیصلہ آسان تو نہیں تھا، بہت اذیت ناک تھا، مگر وہ پھر بھی کر گئی تھی۔ جب اس کے بلاوے پر صغیر اوان آئے تو کچھ پل تو وہ بھی سناٹے میں رہ گئے تھے۔ اشنا میری بچی، یہ پلیز پاپا میری بات مان لیں، جا کر سب کو کہہ دیں کہ اشنا مر گئی۔ میں غلط تھی پاپا، میری محبت غلط تھی، میں نے مان لی اب اپنی غلطی۔ فردین اور زری کو بہت دکھ پہنچ گئے میری ذات سے، بہت نگل لیا ان کی خوشیوں کو، اب اور نہیں پاپا۔ اس کے آنسو بے اختیار ہوئے تھے، بے اختیار تو وہ خود بھی محبت میں ہوئی تھی، اسی بے اختیاری کی تو سزا کاٹنے پر آمادہ ہو گئی تھی۔ مجھے پتہ لگ گیا ہے کہ کسی کی زندگی میں تو ہم زبردستی گھس سکتے ہیں، مگر کسی کے دل میں زبردستی جگہ نہیں بنا سکتے، اور نہ کسی کی محبت حاصل کر سکتے ہیں۔ فردین زری کا ہے، اس کا ہی رہے گا، پر اگر میں رو دھو کر اس کا نام حاصل کر بھی لیتی ہوں تو پھر بھی زری کبھی بھی فردین کے ساتھ پرسکون زندگی نہیں گزار پائے گی، اسے ہمیشہ لوٹ آنے کا ڈر لگا رہے گا۔ پلیز پاپا، میں فردین کے نام کے ساتھ جینا چاہتی ہوں، اس سے دور، اس ملک سے دور جا کر، پلیز۔ آنکھوں سے پانی کا سیلاب امڑ آیا تھا۔ صغیر اوان کا دل اس کی حالت اور رونے پر خون کے آنسو رو رہا تھا۔ اگر وہ تمہیں دیکھنا چاہے تو، ان کے پوچھنے پر وہ مسکرائی تھی، ایک درد بھری مسکراہٹ۔ ایسی قسمت کہاں پاپا آپ کی بیٹی کی کہ فردین مصطفیٰ مجھے دیکھنے کو کہے، پر پھر بھی ایک وقتی صدمے کے زیر اثر کہے تو ایسا بولیے گا کہ وہ میرے تک نہ آ پائے۔ پھسلتے آنسوؤں کو صاف کرتی، کڑلاتے تڑپتے دل کو نظر انداز کرتی، محبت کی آہوں کا گلا گھونٹتی، اپنے دل میں اٹھتی ہزار درد کی ٹیسوں کو دباتی، وہ اپنے اس فیصلے پر قائم رہی تھی۔ فردین مصطفیٰ، تم پر پہلے خود کو ہارا تھا، آج تمہارے لیے اپنی زندگی ہار رہی ہوں۔ بہت تکلیف دہ اور اذیت ناک ہوتا ہے یوں محبت کو چھوڑنا، اس سے دور چلے جانا، اس انسان کے لیے عمر بھر ترسنا جس کو دیکھے بنا ایک پل بھی نہ گزارا جائے۔ اس لمحے کی تکلیف کو آج بھی وہ ویسے ہی اپنے دل پر محسوس کرتی تھی، آج بھی ویسے ہی اس کی آنکھیں بنا بادل کے برس جاتی تھی، اور اب بھی ویسا ہی ہوا تھا۔ وہ فردین کی یادوں میں گم اپنے چہرے پر پھسلتے موتیوں کو فراموش کر گئی تھی۔ اس سے اچھی جگہ نہیں ملی تمہیں رونے کے لیے؟ یہ آواز اسے ساکت کر گئی تھی۔ ہاں، یہ آواز تو فردین مصطفیٰ کی تھی، اس آواز کو تو وہ لاکھوں کے شور میں بھی پہچان سکتی تھی، مگر آج اس آواز کی پہچان اس پر حیرت کا شدید پہاڑ توڑ گئی تھی۔ کیا کبھی ایسا ہوا ہے کہ جس آواز کو سننے کے لیے آپ کی سماعتیں ترس رہی ہوں، کبھی وہی آواز آپ پر قیامت کی طرح ٹوٹے؟ بالکل ویسا ہی اشنا کے ساتھ ہوا تھا۔ دھڑکتے دل کے ساتھ اس نے آواز کے تعاقب میں دیکھا تھا، اور اپنے کچھ فاصلے پر فردین مصطفیٰ کو بلیک ٹو پیس میں ملبوس دیکھ کر اس کا دل جیسے اچھل کر حلق میں آ گیا تھا۔ پھٹی پھٹی نگاہوں سے اسے دیکھتی وہ بت بن گئی تھی۔ فردین تو خود اسے اپنے سامنے زندہ سلامت دیکھ کر ششدر تھا۔ اس کے اعصاب کو بھی جیسے شدید ترین جھٹکا لگا تھا۔ ایک انسان جس کو 6 سال سے آپ مردہ تصور کر رہے ہوں، اگر اچانک سے آپ کے سامنے آ جائے تو بندے کی اس حالت کا اندازہ لگانا مشکل ہے۔ وہی حالت فردین کی اس وقت تھی۔ فردین، اشنا کے لبوں سے اس کا نام ادا ہوا تھا۔ وہ بے جان ہوتی وہیں زمین پر بیٹھتی چلی گئی تھی۔ چلو شکر ہے میرا نام تو یاد رہا تمہیں۔ فردین، جس نے اپنا نام بمشکل سنا تھا، جتنا آہستہ وہ بولی تھی تنزیہ بولا، جبکہ اشنا کے رخسار گیلے ہونے لگے۔ چلو اٹھو یہاں سے۔ لوگوں کو اپنی طرف عجیب نگاہوں سے متوجہ پا کر وہ اس کے قریب گیا، اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے اس کے روم میں لایا، جس کا وہ ریسیپشن سے معلوم کر کے آیا تھا۔
اشنا تو ایک ٹرانس کسی کیفیت میں اس کے ساتھ گھسیٹتی چلی آئی تھی۔ تمہیں کیسے پتہ چلا؟ ہوش و حواس اس کے آتے ہی وہ پوچھنے لگی۔ یہ ایک الگ کہانی ہے، اسے فی الحال چھوڑو، مجھے یہ بتاؤ کہ تم نے آخر اپنی موت کا ڈرامہ کیوں کیا؟ کیوں اتنا بڑا جھوٹ بولا؟ زندہ ہوتے ہوئے بھی مرے رہنے کا مطلب جان سکتا ہوں میں؟ فردین کا انداز سپاٹ تھا۔ مجھے تم دونوں کی زندگی اور ڈسٹرب نہیں کرنی تھی۔ اس کا لہجہ آبدیدہ تھا۔ او ریلی اشنا، جب کہا تھا کہ دفع ہو جاؤ میری زندگی سے، دور چلی جاؤ، تب تو میرے پیچھے پڑی تھی، تب تو مجھے پا لینے کا بھوت سوار تھا، تب خیال نہیں آیا کہ تم مجھے اور زری کو ڈسٹرب کر رہی ہو۔ اسی غلطی کو سنوارنے کے لیے یہ قدم اٹھایا تھا میں نے۔ تو مجھ سے محبت کرنے کو تم غلطی مانتی ہو؟ فردین اس کی طرف پلٹا جو سر نفی میں ہلا گئی۔ اگر وہ میری غلطی بھی تھی تو مجھے اپنی جان سے بھی پیاری ہے، پر دنیا کی نظر میں میری محبت غلط تھی، کسی کے شوہر کو چھیننا غلط تھا، اور مجھے یہ غلطی سدھارنے کا یہی طریقہ سمجھ میں آیا۔ اس نے اپنے آنسو صاف کیے جن کو فردین نے تعصب سے دیکھا تھا۔ تم دنیا کی بات کرتی ہو، ان کی نظر میں کون سی محبت صحیح ہے بتانا ذرا؟ وہ محبت جو ماتھے پر داغ لگواتی ہے، یا وہ محبت جو غیرت کے نام پر قتل کروا دیتی ہے؟ وہ محبت جو خودکشی کرنے پر مجبور کر دیتی ہے، یا وہ محبت جو دنیا کو بھلا دیتی ہے؟ کون سی محبت درست ہے؟ یہ جو لوگ ہیر رانجھے اور سونی مہیوال کے قصے اب بڑے فخر سے بتاتے ہیں، ایسے لوگ ہی تب ان کی محبت کے خلاف تھے۔ اس دنیا کے غلط نظریے کی وجہ سے وہ لوگ قبروں میں ہی ہیں۔ یہی لوگ ہیں جو اس محبت پر لعنت بھیجتے ہیں، جو بیوی سے ہو تو ماں کو بھلا دیں، اسی محبت کو ذلیل کرتے ہیں، سرے بازار جو ان کے لیے بدنامی کا داغ ماتھے پر سجا کر پھرتی ہے۔ تم لوگوں کی نظر سے محبت کو تولو گی تو محبت کبھی نہیں پا سکو گی، بلکہ یوں محبت کے غم میں مبتلا ہی زندگی گزار دو گی۔ فردین اس کے قریب آتا گھٹنوں کے بل زمین پر بیٹھا تھا۔ فیاض نے مجھ سے کہا تھا کہ محبت غلط نہیں ہوتی، ہاں محبت غلط وقت پر غلط انسان سے ہو جاتی ہے، اور ایسا ہی ہمارے ساتھ ہوا۔ تمہیں محبت غلط انسان سے ہوئی اور مجھے محبت غلط وقت پر ہوئی، پر اس میں قصور کس کا تھا؟ میرا کہ تمہیں اس رات ملا، یا تمہارا جو میری زندگی میں زبردستی گھسی؟ محبت نے تم سے پوچھا تھا فردین کہ ساتھ ہونے لگی ہوں، یا مجھ سے پوچھا تھا کہ اشنا کے بغیر تمہارا گزارا ناممکن ہے؟ اس کا ہاتھ پکڑتا بھاری لہجے میں بولتا اسے حیران کر گیا۔ وہ بے یقینی سے اس کی آنکھوں میں جھلکتے رنگ دیکھ رہی تھی۔ اگر 6 سال پہلے وہ فیصلہ کرنا تمہارے لیے تکلیف دہ تھا، تو 6 سال سے تمہارے بغیر رہنا میرے لیے بھی اتنا ہی تکلیف دہ تھا۔ اگر محبت میں تم تڑپی ہو تو چین کسی پل مجھے بھی نہیں آیا۔ اس کی ساکت آنکھوں میں دیکھتا وہ زیر لب مسکرایا۔ تم حیران ہو رہی ہوگی کہ مجھے کیسے محبت ہو گئی تم سے۔ اس کا جواب تو میرے پاس بھی نہیں۔ مجھے خود پتہ نہیں چلا کہ کب کیسے میرا دل میرا نہیں رہا، کب یہ مجھے دگا دے گیا، میں آج تک سمجھ نہیں سکا۔ فردین کے انداز میں بھی وہی بے بسی جھلکی تھی جو آج سے 6 سال پہلے اشنا اوان کے ہر انداز میں پائی جاتی تھی، اور اشنا تو کاٹو تو بدن میں لہو نہیں کی طرح جامد تھی۔ کیا جو اس کی سماعتوں نے سنا وہ سچ تھا کہ فردین مصطفیٰ کے دل میں اشنا کی محبت پیدا ہونا کسی معجزے سے کم نہ تھا؟ کیا ممکن تھا کہ فردین مصطفیٰ اشنا اوان کے سامنے اظہار محبت کرے؟ کیا سب ہوا تھا جو اس نے خواہش کی تھی؟ تو پھر وہ خوش کیوں نہیں ہو رہی تھی؟ اس کی آنکھوں سے پانی کی ندیاں کیوں بہہ رہی تھی؟ آج سے 6 سال پہلے جب تم نے اظہار محبت کیا تھا، میں نے تو ایسا ریئیکٹ نہیں کیا تھا جیسا تم کر رہی ہو۔ فردین نے مسکراتے ہوئے اس کے آنسو پہنچے تھے۔ مجھے لگ رہا ہے میرا دل بند ہو جائے گا۔ کیا میں اتنی خوش نصیب ہوں؟ وہ ابھی بھی شاید بے یقین تھی۔ فردین مصطفیٰ کی خوش نصیبی کا اندازہ مجھے بھی تھوڑی دیر پہلے تمہیں ہوٹل کے انٹریس ہال میں دیکھ کر ہوا تھا۔ کیا اللہ ایسے بھی بندے کو معاف کر کے نوازتا ہے؟ اس کا ہاتھ لبوں سے لگاتے ہوئے کہہ گیا۔ وہ دھڑکتے دل کو سنبھالتی اٹھی تھی۔ فردین اٹھ کر اس کا ہاتھ تھام گیا۔ چلو چلتے ہیں۔ کہاں؟ سوال کیا۔ گھر اور کہاں؟ وہ چونکی۔ نہیں مجھے نہیں جانا پلیز۔ وہ ہاتھ چھڑوا کر پیچھے ہٹی تھی۔ فردین نے حیرانگی سے اسے دیکھا، شاید اسے اس کے انکار کی وجہ سمجھ نہیں آئی تھی۔ کیوں؟ تمہیں کیوں نہیں جانا؟ پلیز فردین، میں زری کا سامنا نہیں کر سکتی۔ میں دوبارہ سے پھر اس کے سر پر عذاب کی طرح مسلط نہیں ہونا چاہتی۔ زری کے نام پر فردین کے لب بھینچے تھے۔ تم میرے زندہ ہونے کا کسی کو مت بتانا پلیز۔ پتہ ہے سب کو۔ وہ اس کا ہاتھ پکڑ کر کمرے سے باہر نکلا۔ تو پھر تو بالکل نہیں جانا مجھے وہاں۔ میں سب کا سامنا نہیں کر پاؤں گی۔ مجھے شرمندہ نہیں ہونا سب کے سامنے، پلیز۔ وہ ہاتھ کھینچتی منت پر اتر آئی تھی، مگر فردین اپنی گرفت اس پر مضبوط کرتا اسے گاڑی تک لایا تھا۔
समझने की कोशिश करो फरदीन। ओके, मुझे कुछ टाइम दो, मैं अपने स्टाफ से बात कर लूँ। अब मुझे तुम पर एतबार नहीं रहा, इसलिए तुम्हें एक पल के लिए भी छोड़ा नहीं जा सकता। वो गाड़ी का रुख एयरपोर्ट की तरफ करते बोला। फिर बाकी का सारा रास्ता उसने अपने कान बंद ही किए रखे थे। घर में फरदीन के साथ मरे मरे कदमों के साथ दाखिल हुई थी। उसका दिल जरी का सामना करने के ख्याल से ही डूब रहा था कि तब तो बड़ी महान बनकर कहती थी कि ज़िंदगी भर दोबारा शक्ल नहीं दिखाऊंगी, और अब कैसे फिर से मुंह उठाकर फिर उनकी ज़िंदगी में जहर घोलने आ गई। उष्णा। जहाँ सुल्ताना बेगम का मुंह हैरत से खुला था, वहीं मुस्तफ़ा कमाल भी ठटक कर उसे देख रहे थे। ये जिंदा थी तो फिर झूठ क्यों बोला? सुल्ताना बेगम के सवाल पर उष्णा का शर्मिंदगी से सर मज़ीद झुक गया। उसे रह रहकर खुद पर गुस्सा आ रहा था। मैं बताता हूँ। फरदीन ने सारी बात उनके गोश गुजार कर दी। वो दोनों मियाँ बीवी तासुब से उसे देखने लगे। भला ऐसे भी कोई करता है? जब तुम हमारी ज़िंदगियों में दाखिल हो गई थी तो फिर अपना आदी बनाकर जाने का फ़ैसला करना दोहरी अजियत में मुब्तला करना है, और तुम्हारी मौत की खबर ने हमारी ज़िंदगियों को उसी अजियत से दो चार किया था। सुल्ताना बेगम ने उसे अपने साथ लगाया था। आई एम सॉरी, मैंने बहुत तकलीफ़ दी आप लोगों को, यहाँ आकर भी और यहाँ से जाकर भी, पर मैं हमेशा अपनी अकल के मुताबिक ही सबको खुशी देने के चक्कर में उल्टा सबको परेशान कर देती हूँ। वो नम लहजे में बोली थी, जिस पर सुल्ताना बेगम ने उसकी पेशानी चूमी थी। तुम्हारा फिर से हमारी ज़िंदगी में आना ही तुम्हारी हर गलती की माफ़ी है। तस्वीर वाली आंटी, मैंने कहा था ना पापा, वो ये तस्वीर वाली आंटी हैं। तभी आहद अपने रूम से निकलता लाउंज में आया तो उष्णा को देखते हुए फरदीन से बोला। उष्णा इस बच्चे को देखकर हैरान हुई। वो वही बच्चा था जो उसे एयरपोर्ट पर मिला था। ये तो मुझे दुबई मिला था, ये कौन? वो 5 साल आहद को देखकर पूछने लगी। ये मेरा पोता है, जरी और फरदीन का बेटा आहद। सुल्ताना बेगम आहद को प्यार से देखते हुए बोली, जो मुस्तफ़ा कमाल की गोद में बैठ गया था। उष्णा का दिल पहले तो रुका था, फिर एक मुस्कुराहट उसके लबों पर आई थी, जिसे गौर से फरदीन ने देखा था। बहुत क्यूट है, कहते हुए उसने किचन और कमरे की तरफ देखा था, जैसे जरी को देख रही हो कि यहाँ किचन से निकलेगी या अपने रूम से, और आकर कैसा रिएक्शन देगी। शायद उसे इस घर से दफ़ा होने का बोले, या शायद उसे माफ़ कर दे। किसे ढूंढ रही हो? फरदीन ने पूछा तो वो गड़बड़ाई। नहीं, वो जरी कहाँ है? उसके सवाल पर सब ने नज़रें चुराई थी। मेरी मामा तो यहाँ नहीं है, जवाब आहद की तरफ से आया था। अरे मेरे शेर ने आज मेरे साथ लूडो तो खेली ही नहीं, चलो एक गेम खेलते हैं। मुस्तफ़ा कमाल उसे उठाते हुए हॉल से निकल गए। कहाँ है जरी? या अपनी मामा के घर? उसने दोबारा से फिर पूछा था। जरी नहीं रही, 5 साल पहले वो इस दुनिया से चली गई। सुल्ताना बेगम की आंखों से आंसू रवा हुए थे। उष्णा भौचक्की सी उनको देखने लगी। उसकी समातों पर जैसे बम फटा था। मतलब जरी? उष्णा ने अपनी पानी से भरी आंखें फरदीन पर टिकाई थीं, जो सुर्ख आंखें लिए चेहरे का रुख मोड़ गया था। उष्णा का कलेजा जैसे मुंह को आने लगा था। उसे इस वक्त वही तकलीफ़ महसूस हो रही थी जैसी फरदीन से जुदा होते हुए उसे हुई थी, शायद उससे भी बढ़कर। मेरा रोना उसे ले गया, मैं खा गई उसकी खुशियों को, और आखिरकार उसे भी। वो शिद्दत गम से रोने लगी थी, जिसका साथ सुल्ताना बेगम ने भी दिया था। फरदीन लंबे लंबे ढक भरता वहाँ से निकल गया था। कोई गम ऐसे होते हैं जो आपको धीमक की तरह अंदर ही अंदर चाट लेते हैं। फरदीन को भी जरी की मौत का गम ऐसे ही अंदर चाट रहा था, क्योंकि वो अच्छी तरह जानता था कि जरी की मौत का कसूरवार वो था। उसकी वजह से जरी मौत के गले लगी थी। अगर वो उष्णा की मोहब्बत को दिल में दफन कर लेता और जरी से सब छुपा लेता तो वो भी बच जाती। पर मुनाफ़कत की ज़िंदगी तो गुजारी जा सकती है, पर मोहब्बत में मुनाफ़कत नहीं की जा सकती। कुछ सदमे ऐसे होते हैं जिनसे बाहर निकलना मुश्किल हो जाता है। बिल्कुल ऐसा ही उष्णा के साथ हुआ था। जरी की मौत की खबर उस पर क़यामत बनकर टूटी थी। वो अपनी ज़ात को ही उसकी मौत का ज़िम्मेदार समझ रही थी। आखिर उसके फरदीन से मोहब्बत करने की वजह से तो ये सब खेल शुरू हुआ था। अगर कहा जाए कि उष्णा के उनकी ज़िंदगी में दाखिल होने से ही भौचाल आया था तो कुछ गलत ना होगा। मेरी वजह से जो आंसू जरी को मिले, मुझे तो उनकी माफ़ी मांगनी थी, पर मेरी मोहब्बत ने तो उसे कब्र में उतार दिया। ये माफ़ी कैसे मांगूंगी उससे? कैसे फरदीन? वो नम लहजे में फरदीन को बोली, जो गहरा सांस भरता विंडो के सामने जा खड़ा हुआ। ये खलिश तो मेरे दिल में भी है उष्णा। ये जो ज़मीर की मुलामत या पछतावा होता है बंदे को, चैन तो ये भी नहीं लेने देता। मैंने उसे सब कुछ दिया, अगर नहीं दी तो वो मोहब्बत नहीं जिसकी उसे डिमांड थी, और वो देना मेरे बस में ही नहीं था। तब तो दिल इख्तियार में ही ना था,
اور شاید संभल भी जाता अगर वो कुछ वक्त और देती तो। शायद मुझे भी अब किसी चीज़ का दुख ना होता। वो रुका था। जब भी उसकी कब्र पर जाता हूँ माफ़ी तो मैं भी मांगता हूँ, क्योंकि मोहब्बत तो उससे भी थी, बल्कि हम तीनों ही अपने दिल के हाथों अपनी अपनी मोहब्बत के हाथों बेबस थे, और शायद तकदीर में लिखा भी यही था। फ़रदीन ने अपनी नज़रें अहद पर टिकाईं। अहद ज़री की तरफ से दिया गया अनमोल तोहफ़ा, ये एहसान भी उम्र भर चुकाया नहीं जाएगा। उष्णा की नज़रें भी अहद पर उठी थीं, जो सुल्ताना बेगम के हाथ से मैकरोनी खाने में मसरूफ़ था। अहद, ज़री का बेटा, माफ़ी तो मेरे सामने है और मैं उसकी तलाश में भाग रही हूँ। अहद से प्यार, उसकी अच्छी तरबियत और उसे एक अच्छा और काबिल इंसान बनाना ही मेरी माफ़ी है। वो दिल ही दिल में मुखातिब होती खुद से अहद करने लगी। अरे वाह, आप तो बड़े समझदार बच्चे हो, आपको तो सारी अच्छी बातें पता हैं। उष्णा अहद को गोद में लेकर बैठी उससे बातें कर रही थी, जिनका वो बड़ी समझदारी से जवाब देता उसे चौंका रहा था। क्योंकि शेर अच्छा बच्चा है, इसलिए उसके कहने पर उष्णा ने मुस्कुराते हुए उसके गाल चूम लिए। शेर तो बहुत प्यारा बच्चा है, बिल्कुल अपनी मामा की तरह। पापा भी यही कहते हैं कि मैं अपनी मामा जैसा हूँ। आपको भी लगता हूँ? अहद के पूछने पर उष्णा ने देखा, जिसकी काली आंखें बिल्कुल ज़री जैसी थीं, क्योंकि फ़रदीन की आंखों का कलर ग्रे था। आपकी आंखें और आपके होंठ मम्मा जैसे हैं, और मेरी स्माइल भी। अहद होंठ फैलाकर बोला तो उष्णा मुस्कुरा दी। क्या हो रहा है यहाँ? फ़रदीन उनके पास बैठता पूछने लगा। हमारी दोस्ती हो रही है ना अहद? उष्णा ने उससे पूछा, जो अब जाकर फ़रदीन की झोली में टिक गया। रेली शेर, तुम इस आंटी से दोस्ती कर रहे हो? फ़रदीन के पूछने पर वो उष्णा को देखने लगा। उष्णा उसको बड़ी आस से देख रही थी, जो मुस्कुराता हुआ सर नफ़ी में हिला गया। क्या? उष्णा हैरान ही तो रह गई। थोड़ी देर पहले इसने खुद दोस्ती कन्फर्म की थी। ये अच्छी हैं, इनको गेम्स भी आती हैं और स्टोरीज़ भी। ये मेरी दोस्त हैं, ओके? वो उससे हाथ मिलाता कन्फर्म कर गया। अगर वो अच्छी हैं, उनको सब कुछ आता है, तो हम उनको शेर की ममा बना दें? फ़रदीन के सवाल पर जहाँ उष्णा ने चौंक कर देखा था, वहीं अहद ने भी अजीब नज़रों से देखा था। मेरी ममा तो वो हैं। उसने टेबल पर पड़ी ज़री की तस्वीर की तरफ इशारा किया। उष्णा अपने आप में ही शर्मिंदा होने लगी। यस, आपकी ममा वो हैं, पर वो तो अल्लाह के पास चली गई। अब हमें शेर के लिए एक और ममा चाहिए, जो उनके पास रहे, उससे प्यार करे, उससे खेलें और उसे मज़े मज़े की स्टोरीज़ भी सुनाएं। जैसे अली की मामा उसे नहलाती हैं, उसके साथ स्कूल जाती हैं। वो अपने इकलौते दोस्त की मिसाल देने लगा, जिस पर फ़रदीन ने सर हिलाया था। ओके, आज से ये मेरी न्यू ममा है। उसके बोलने पर उष्णा ने मुस्कुराते हुए बाहें वाह की थी, जिनमें अगले ही पल वो समा गया था। उष्णा ने उसकी पेशानी चूमी तो एक आंसू उसकी आंख से निकलता अहद के बालों में जज़ब हो गया। फ़रदीन ने गहरा सांस लेकर खुद को किसी बोझ से आज़ाद महसूस किया था। उष्णा को यहाँ आए 3 दिन हो गए थे, मगर आज पहली दफ़ा वो फ़रदीन के कमरे में दाखिल हुई थी। वो अब तक गेस्ट रूम में ही रिहाइश पजीर थी। आज सगीर अवान और तहमीना बेगम के आने पर वो फ़रदीन के कमरे में आई थी। कमरे में तायराना नज़र दौड़ाती वो ड्रेसिंग टेबल के पास आ रुकी। सब कुछ तो वैसा ही था। ये कमरा, उसका सामान, बदला क्या था? सिर्फ वक्त। वो गहरा सांस लेती वार्डरोब की तरफ बढ़ी, जहाँ फ़रदीन और अहद के कपड़े पड़े थे। एक चीज़ पर उसकी नज़र थमी थी, और वो वही शर्ट और जीन्स थी जो उसने 3 दिन तक पहने रखी थी। वो मुस्कुराती हुई वार्डरोब बंद करके बेड पर टिककर सोफ़े की तरफ देखने लगी, जहाँ इतने दिन वो सोई थी। दरवाजे के खुलने पर और फिर बंद होने पर वो पीछे मुड़कर देखने लगी, जहाँ फ़रदीन आंखों में शौक़ का जहान लिए उसे देख रहा था। मुझे लगा शायद इस कमरे में आने के लिए तुम्हें बाकायदा इनविटेशन देना पड़ेगा, पर खैर तुम अम्मा के कहने पर ही आ गई। अहद कहाँ है? वो उसकी बात को नज़रअंदाज कर गई। बाबा के पास सो गया। फ़रदीन घड़ी उतारने लगा। क्यों? वो तुम्हारे साथ सोता है? हाँ, पर मूडी बंदा है वो। कभी तो 4-4 दिन बाबा के पास सो जाता है। फ़रदीन ने शर्ट उतारते हुए बताया। तुम ले आते उसे रूम में? फ़रदीन ने गौर से उसके चेहरे की तरफ देखा, जहाँ कुछ बेचैनी सी थी। क्या डर रही हो? फ़रदीन ने मुस्कुराहट रोकी थी। वो गड़बड़ाकर चेहरे का रुख बदल गई। नहीं तो, डरना भला किस बात का? हाँ तो और क्या, मैं कौन सा भूत हूँ जो तुम्हें खा जाऊँगा? उसकी आंखों में मायनी हेस चमक थी, जिसको देखकर उष्णा के पूरे वजूद में एक सनसनाहट दौड़ गई थी। वो बालों की चेहरों पर आई लटों को कानों के पीछे अड़ेसती, बार बार हाथों को मसलती, अपनी घबराहट पर काबू पाने की कोशिशों में थी। फ़रदीन उसके करीब आया। रिलैक्स उष्णा, घबरा क्यों रही हो? मैं तुमसे क्यों घबराऊंगी भला? तुम चेंज करने लगे थे तो करो। वो जाकर बेड पर बैठी थी। फ़रदीन उसकी बात पर मुस्कुराया। चेंज करने तो लगा था,
پر اب ارادہ بدل گیا۔ وہ اس کے قریب لیٹتا ہوا بولا، کیوں؟ قریب آؤ گی تو بتاؤں گا نا۔ فردین نے کہتے ہوئے اسے اپنے پہلو میں کھینچا تھا، جس کا دل زور زور سے دھڑکنے لگا تھا، جس کو پانے کے لیے دن رات دعائیں مانگی تھی۔ اب وہ قریب تھا تو دل کی دھڑکن تھی کہ بس میں نہیں آ رہی تھی۔ مجھے یقین نہیں آ رہا یہ وہی اشنا ہے جو بڑی بے باکی سے فردین مصطفیٰ سے اظہار محبت کرتی تھی۔ اس کی قربت کے بہانے ڈھونڈنے والی آج ڈر رہی ہے۔ ویری بیڈ۔ اب اگر میں میدان میں آیا ہوں تو تم پیچھے ہٹ رہی ہو۔ اس کی کلائی کو پکڑ کر لبوں سے لگایا تھا، جس کی جان اس کے لبوں پر آ گئی تھی۔ فردین نے اپنی انگلی سے اس کی پیشانی سے لے کر ہونٹوں تک پھر گردن تک ایک لکیر کھینچی تھی۔ وہ زور سے آنکھیں میچ گئی۔ جب لبوں کا لمس اس کے چہرے پر چھوڑتا اب گردن پر جھکا تھا۔ اے اشنا، آنکھیں تو کھولو، وہ شرارتی مسکراہٹ لبوں پر سجا کر کہہ اٹھا۔ اس نے آنکھیں کھولی تھی جو پیار بھری نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ بہت ڈرپوک ثابت ہوئی ہو تم اس معاملے میں۔ اس کے پاؤں کو اپنے پاؤں سے مسلتا وہ شوق ہوا تھا۔ اشنا شرم سے سرخ ہوتی اسے گھور بھی نہ سکی۔ جب کیچر کو اس کے بالوں سے آزاد کرواتا اس کے کانوں میں موجود چھوٹی بالیاں اتار رہا تھا۔ تم بہت بے شرم ہو۔ اس کی آنکھوں پہ ہاتھ رکھتی وہ ہولے سے بولی جو ہنس دیا۔ ریلی؟ بس یہاں تک آنے پر ہی بے شرمی کا سرٹیفکیٹ دے دیا؟ ابھی تو شروعات ہے مائی لو۔ اس کے کانوں کی لو کو چومتا سرگوشی کے انداز میں بولا۔ وہ اپنی دھڑکنوں کو منتشر ہونے سے نہ بچا سکی جو اس کی بڑھتی شوخ شرارتوں اور جسارتوں پر اتھل پھتل ہو رہی تھی۔ ابھی تو یہ بھی بتانا ہے کہ محبت کتنی ہے اور اس کی شدت کتنی ہے۔ پیشانی پر لب رکھتا اس کی کمر میں ہاتھ ڈالتا اسے اپنے بے حد نزدیک کر گیا۔ بلا کی قربت تھی، بلا کی محبت تھی اور بلا کی شدت تھی جسے محسوس کرتی وہ آنکھیں بند کر گئی تھی۔ بارش صبح سے ہو رہی تھی۔ وہ اپنے کمرے کے ٹیرس پر کھڑی نظریں لان میں ایک حسین منظر پر جمائے ہوئے تھی، جہاں فردین مصطفیٰ بلیک جینز کو ٹخنوں تک فولڈ کیے وائٹ ٹی شرٹ میں بارش میں نہاتا فٹ بال کھیل رہا تھا۔ اس کے ساتھ بھاگتے احد اور 2 سالہ حدید جو کسی بھی طرح اس سے مات نہ کھانے کو تیار تھے۔ اپنے چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتا فٹ بال کو پکڑنے کی کوششوں میں تھا، جسے احد اور فردین اس کی پہنچ سے دور کر دیتے تھے۔ ہنستے مسکراتے وہ اس کے لبوں پر بھی مسکراہٹ لا گئے۔ اس نے پلٹ کر پیچھے دیکھا جہاں سامنے ٹیبل پر مسکراتی ہوئی زری کی تصویر بھی جیسے مسکرا رہی تھی۔ اشنا اور فردین نے اسے اپنی خوشیوں میں مگن ہو کر بھی بھلایا نہ تھا۔ اشنا نے اسے ہمیشہ زندہ رکھا تھا، اپنی دعاؤں میں بھی اور احد کے دل میں بھی۔ اسے زندہ رکھنے کو اس کی باتیں کرتی رہتی تھی۔ وہ آج بھی سوچتی تو افسردہ ہو جاتی تھی کہ انسان ہمیشہ 2 چیزوں کے آگے بے بس رہا ہے، ایک محبت اور دوسرا تقدیر، اور ان تینوں کے ساتھ بھی ایسا ہوا تھا۔ ان کو بھی محبت اور قسمت نے بے بس کر دیا تھا۔ اشنا کو محبت نے بے بس کیا تو اس نے اپنی محبت کو پانے کے لیے ہر حربہ آزمایا، مگر وہ اسے پا نہ سکی۔ پھر قسمت کے آگے بے بس ہوتی 6 سال کا ہجر کاٹ گئی، اور اسی قسمت نے آخر اسے اس کی محبت سے ملا دیا۔ اسی طرح زرلش اپنی محبت کے ہاتھوں بے بس ہوتے ہوئے اشنا سے نفرت کرنے پر مجبور ہوئی، اور پھر قسمت کے وار سے نہ بچ سکی جو اسے موت تک لے گئی۔ اور پھر فردین، اس کے ساتھ بھی تو وہی کچھ ہوا نا۔ تقدیر نے اسے بھی محبت کے آگے اتنا بے بس کر دیا تھا کہ وہ بھی اس اذیت میں مبتلا رہا جسے وہ ہوش مندی میں ہرگز گوارا نہ کرتا۔ پر محبت ہوش رہنے دیتی ہے کیا؟ کیا انسان کا بس چل جاتا ہے اپنے دل کو موڑنے پر؟ کیا کبھی لوگوں کو اس وار سے بچتے دیکھا ہے کسی نے؟ کیا محبت میں پاگل ہونے والوں کو، جان دینے والوں کو پوچھا ہے کہ ایسی کون سی تڑپ ہے جس میں قرار نہیں ملتا؟ ایسا کون سا زہر ہے یہ محبت جس کے پینے کے بعد کوئی علاج، کوئی دوا کام نہیں کرتی؟ لوگ کہتے ہیں جب محبت کسی پر اثر انداز ہوتی ہے نا تو انسان پھر انسان نہیں رہتا، وہ پھر اس محبت میں مٹی ہو جاتا ہے، جو محبوب کے پیروں تلے خود کو اس وقت تک رونتی رہتی ہے جب تک اس کا محبوب اسے ماتھے پر نہ سجا لے۔ یہ محبت ہی تو ہے جو اتنا درد دیتی ہے کہ بندہ ہر درد سے خود کو بے پرواہ کر لیتا ہے۔ پھر کہنا کہ بندہ اس سے بچ جائے، خود کو روک لے، کیسے ممکن ہے یہ؟ کیسے؟ پھر زری کیسے محبت میں شراکت داری قبول کر لیتی؟ اشنا کیسے اس کے بغیر جی لیتی؟ اور فردین، وہ کیسے پھر اپنے دل سے اشنا کی محبت نکال پھینکتا؟ مجبور تو سارے تھے اپنی اپنی محبت میں، پھر کسی ایک کو غلط کہنا کہاں جائز ہے؟ اشنا گہرا سانس بھرتی دوبارہ سے لان کی طرف دیکھنے لگی، مگر وہاں وہ تینوں موجود نہ تھے۔ وہ چونکتی ہوئی دروازے کی طرف بڑھی جہاں اس کی سوچ کے عین مطابق وہ تینوں باپ بیٹا کمرے میں آ رہے تھے۔ خبردار، اگر آپ تینوں میں سے کوئی بھی آگے بڑھا تو۔ وہ تینوں کو وارن کرتی دروازے کے آگے پھیل کر کھڑی ہو گئی۔ کیوں؟ تینوں کے چہروں پر یہی سوال تھا۔ پوچھا فردین نے تھا۔
میرا نیا قلین گیلا کر دو گے آپ تینوں باپ بیٹا، وہ کڑے تیوروں سے بولی۔ ماما میں بھاگ کر واش روم میں گھس جاؤں گا، احد نے طریقہ بتایا۔ بالکل نہیں، پلیز مائی سویٹ ماما۔ مکھن لگائے جا رہے تھے۔ اشنا نے گھور کر فردین کی طرف دیکھا۔ یہ مکھن لگانا اسی سے سیکھا جا رہا تھا۔ تم میرے بچوں کو خراب کر رہے ہو۔ مجھے خراب تم نے کیا، بدلہ تو لینا تھا میں نے بھی۔ اب مسکراتے ہوئے ہمیں اندر آنے دو تاکہ تیار ہو کر فلم دیکھنے چلیں۔ فردین نے لالچ دیا تھا جس پہ وہ آنے والی نہ تھی۔ حدید ان کو دیکھتا اپنے قدم اندر رکھنے لگا کہ اشنا کی اس پر نظر پڑ گئی۔ کتنے تیز ہو تم، چلو باہر۔ اشنا کے گھورنے پر وہ منہ لٹکا کر باپ کی طرف دیکھنے لگا۔ پاپا، مما، اس نے شاید شکایت لگائی تھی۔ فردین نے مائنی ہیزی سے اشنا کو دیکھا، پھر اس کے قریب ہوتا اسے اپنے کندھوں پر لاد کر لان میں لے آیا۔ فردین چھوڑو مجھے، تمہیں پتہ ہے مجھے بارش میں بھیگنا پسند نہیں۔ وہ چیخنے لگی تھی مگر فردین نے نہ صرف لان میں لا کر کھڑا کیا تھا بلکہ کمر سے پکڑتا اس کی پشت اپنے سینے سے لگاتا تب تک اسے نہیں چھوڑا تھا جب تک وہ پوری بھیگ نہ گئی تھی۔ اشنا نے غصے سے مسکرا کر تالیاں بجاتے اپنے سپوتوں کو گھورا تھا۔ تم لوگوں کو میں بتاتی ہوں۔ وہ غصے سے ان کی طرف بڑھنے لگی کہ فردین نے اسے روکا تھا اور وہ دونوں اندر اپنی دادوں کے پاس بھاگ گئے تھے۔ کتنا ظلم کرتی ہو تم میرے بچوں پر، کیا باپ کم تھا تمہارے ظلم سہنے کے لیے؟ فردین نے دوبارہ اسے اپنی باہوں میں بھرا تھا۔ کون سے ظلم کے پہاڑ توڑ دیے تم پر؟ یہ ظلم کم ہے کہ میرا وقت بھی بچوں کو دینے لگی ہو؟ سارا دن ہاتھ نہیں آتی تم۔ اس کی بات پر وہ اسے گھورنے لگی۔ رات کو جو ہاتھ لگ جاتی ہوں یہ کافی نہیں ہے؟ بالکل نہیں۔ وہ اس کی گردن پر چپکے بال پیچھے کرتا گردن پر لب رکھ گیا۔ شرم کرو فردین، کہاں ہیں ہم یہ بھی دیکھو۔ وہ اس کے بڑھتے ہاتھوں کو روکتی بولی۔ تیرے بھیگے بدن کی خوشبو سے، وہ ہولے سے کہتا ایک لطیف سی شرارت کر گیا۔ اشنا اسے زور سے دھکا دیتی اندر بھاگی تھی۔ وہ بھی مسکراتا ہوا اس کے پیچھے ہی گیا تھا۔ یہ تھا ناول دل مسافر تو منزل۔ ناول کیسا لگا مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اور ناول پسند آنے پر اس کو زیادہ سے زیادہ اپنے فرینڈس کے ساتھ شیئر کریں۔ اور اگر آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو اس کو جلدی سے سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں موجود بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ ایسے ہی انٹرسٹنگ ناولز آپ کو ایزیلی ملتے رہیں۔